रूमी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि एक जजीरा था जहाँ का सियासी नज़्म ये था कि वो साल की आखिरी तारीख को जो उनका हक में वक्त होता उसको माजूल करते और एक ऐसी जगह छोड़ देते जहाँ जंगल था और जानवरों का रेन बसेरा था और साहल पे आ जाते। पहला शख्स जो उतरता साहल पे उसको अपना हुक्मरान मान लेते और ये उनका एक मुद्दत से दस्तूर रहा। जो भी तख्त नशीन होता वो भूल जाता कि साल के बाद मेरे साथ ये क्या करेंगे। तख्त के मज़े और उसकी लज्जतें ही ऐसी होती हैं कि अंजाम उस वक्त सामने नहीं होता और जब वो अंजाम आंखों के सामने दिखाई देता है तो फिर बंदा पछताता है कि काश कि मैं वो वक्त अच्छा गुजारा होता और आज मुझे ये सब कुछ न देखना होता। तो जो भी आता वो कहता कि ठीक है और बिला तामुल वो एजाज़ व तकरीम और विकार के साथ मस्दन नशीन हो जाता और ऐशो इशरत करता। एक दफ़ा वो अपना हुक्मरान जंगल के सुपुर्द करने के बाद साहल पे आए तो जो सबसे पहला शख्स उनकी धरती पर उनके जजीरे पे उतरा वो बड़ा दाना बीना शख्स था और पेशे के एतबार से ताजर था। तो इन्होंने उसे कहा कि तुम आज के बाद हमारे हुक्मरान हो। उसने कहा मैं तो ताजराना गरज से आया हूँ, मैं तो उसूल सल्तनत को उमूरे हुकूमत को जानता ही नहीं हूँ। उन्होंने कहा ये हमारा दस्तूर है और सारी कहानी सुनाई कि हम साल भर तख्त पे बिठाए रखते हैं, साल की आखिरी तारीख को वहाँ से उठाते हैं और दूसरी जानब एक जंगल है जहाँ हम उसको फेंक आते हैं। तो ये हमारा ज़ाबिता है, तुम नहीं भी मानोगे तो हम ज़बरदस्ती तख्त पे बांध के भी बिठाना पड़ा तुझे बिठाएंगे। तो जब वो मुसिर हुए तो उसने कहा कि मुझे ये बताओ कि साल भर मेरी बात मानने के लिए तो आमादा होगे। उन्होंने कहा क्यों नहीं, हम साल भर आपकी बात मानने के लिए आमादा होंगे। उसने कहा ठीक है, मैं तुम्हारा हुक्मरान बनने के लिए तैयार हूँ। रूमी अलैहि रहमा फरमाते हैं वो तख्त नशीन हो गया। होता ये था जो तख्त नशीन होता वो भूल जाता कि साल की आखिरी तारीख को मेरे साथ क्या होने वाला है। ये पहला शख्स था। तख्त नशीन होते ही इसने कहा कि बल्दिया के मुलाजिमीन बुलाए जाएं। बुलाए गए। का फौज के कमांडोज भी बुलाए जाएं, वो भी बुलाए गए। इसने उनको कहा कि तुम जाओ जंगल में जहाँ बादशाहों को फेंक के आते हो और वहाँ के मूजी जानवरों को काट दो। बल्दिया के मुलाजिमीन को कहा कि तुम इनके पीछे जाओ और कांटेदार झाड़ियाँ काटो। वहाँ मेमारों का एक गिरोह भेजा कि वहाँ जा खूबसूरत महल तामीर करो। वहाँ फलदार फूलदार सायादार दरख्त लगवाने शुरू कर दिए और पूरा साल उस जंगल को कटवाने, उसके मूजी जानवर कत्ल करवाने, वहाँ महल तामीर करवाने और फलदार फूलदार समरबार दरख्त लगाने में हुकूमती मशीनरी को लगाए रखा। जब साल की आखिरी तारीख हुई तो होता यह था कि जब भी बादशाह के पास वो आते कि अब तो जो उस जंगल में फेंकने जा रहे हैं तो अचानक उसको लगता कि साल बीत भी गया है तो वो चीखता रोता, हाय मुझे किधर जा रहे हो, मैं तो मूजी जानवरों का लुकमा बन जाऊंगा। और उसको जंजीरों में जकड़ के उस जंगल में फेंक के आते। वो कहते हमने पहले दिन आपको बताया था। रूमी अलैहि रहमा फरमाते जब वो जंजीरें लेकर आए तो इसको कहा कि हम तुम्हें वहाँ फेंकने जाएंगे। तो इसने कहा कि जंजीरों की क्या ज़रूरत है, मैं खुद चल के जाने के लिए तैयार हूँ। रूमी कहते हैं कि ये यहाँ बैठ के तख्त पे उस फिक्र में लगा रहा जहाँ इसने जाना था और इसको पता था कि यहाँ तो एक साल भर के लिए आया हूँ तो मैंने तो फिर बकिया सारी ज़िंदगी उस जंगल में काट दी है और वहाँ बिच्छू हैं, वहाँ सांप है, वहाँ मूजी जानवर हैं, वहाँ भेड़िए हैं, चीरने फाड़ने वाले दरिंदे हैं, वहाँ कांटेदार झाड़ियाँ हैं। तो वहाँ वो झाड़ियाँ कटवाता रहा और ऐसे जानवर मरवाता रहा और वहाँ कुएँ खदवाए, वहाँ फलदार फूलदार दरख्त लगवाए, वहाँ महल तामीर करवाया। तो इसने खुशी से कहा मुझे क्यों जकड़ते हो, मैं तो चल के उस जगह पे जाने के लिए तैयार हूँ।
اس لیے کہ اب وہ جنگل اور خوفناک جھاڑیاں نہیں رہیں، بلکہ وہ ایک خوبصورت باغ بن چکا ہے، اور وہاں موذی جانور نہیں رہے، وہاں پرندے چہچہا رہے ہیں، کوئلوں کی دل آویز صدائیں ہیں، وہاں بلبلوں کے چہچہے ہیں، تو میں تو وہاں جانے کے لیے تیار ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم بھی ایسے ہی بادشاہ کی تلاش میں تھے کہ جو مستقبل کی بہتری کا ضامن بنے۔ تو کہا کہ جناب آج سے ہم اپنا قانون بدلتے ہیں، آپ تخت پہ ہی رہیے، جس طرح جہاں جانا تھا وہاں کے لیے آپ نے ایک ایسا پورا سال ایک نظم قائم کر دی اور محنت کی اور اس کو گلزار بنا دیا، تو آپ تخت پہ بیٹھیے اور آج کے بعد آپ ہمارے مستقل حکمران ہیں اور اس ملک کو گلزار بنا دیجئے۔ رومی فرماتے ہیں جس طرح وہ شخص تخت پہ بیٹھا اور تخت پہ بیٹھ کے اس کو فکر وہاں کی لگی رہی جہاں اس نے مستقل جا کے رہنا تھا، کہا کافر دنیا کے تخت پہ عیش و عشرت کرتا ہے اور وہ بھول چکا ہوتا ہے کہ میں نے بالآخر کہاں جانا ہے۔ فاسق اور فاجر بھول چکا ہوتا ہے کہ اس نے کہاں جانا ہے، لیکن صالح مومن اس دنیا پر آرام سے نہیں بیٹھتا، اس کا سارا خیال، اس کی ساری توجہ وہاں ہوتی ہے جہاں اس نے جانا ہوتا ہے، اس لیے وہ یہاں بیٹھ کے قبر کے کیڑے مکوڑے ختم کرتا ہے، یہاں بیٹھ کر کے قبر کے سانپ کاٹتا ہے، یہاں بیٹھ کر کے اپنے اعمال کے لشکر بھیج بھیج کے وہاں کے بچھو ختم کرتا ہے، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو القبر روضۃ من ریاض الجنہ، تو قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن چکی ہوتی ہے۔ کافر جب جاتا ہے تو اس کی قبر حفرۃ من حفر النیران، اس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بن چکی ہوتی ہے، اور اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن چکی ہوتی ہے۔ اس لیے یہ کہتا ہے مجھے جلدی لے جاؤ، میرا تو وہاں انتظار ہو رہا ہے۔ سرخرو وہ ہے جو اس مختصر سی زندگی کو آخرت کے لیے گزارتا ہے۔ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، بوائی کا موسم ہے، اور آخرت کٹائی کا موسم ہے۔ بوائی کے موسم میں جو کسان مٹی سے مٹی ہو جائے، کٹائی کے موسم میں وہی فصل اٹھاتا ہے، کٹائی کے موسم میں اس کے ہاتھ ہی ثمر آتا ہے، پھل آتا ہے، اور جو بوائی کے موسم میں عیش و عشرت میں لگا رہتا ہے، کٹائی کے موسم میں اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہ دنیا آخرت کی کھیتی قرار دی گئی ہے، تو خوش نصیب اس کھیتی کو ہل چلا کے ہموار کرتے ہیں، تخم عمل ڈالتے ہیں، پانی سے سینچتے ہیں، جڑی بوٹیاں تلف کرتے ہیں، اور پھر اس کی کمائی ان کو نصیب ہوتی ہے۔ تو میرے رب نے کہا کہ ہر جان یہ دیکھے اس نے آنے والے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے۔ پھر فرمایا واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈر جاؤ، ان اللہ خبیر بما تعملون، جو تم کرتے ہو تمہارا رب اس سے باخبر ہے۔